आई एम सॉरी कशमाला। वो दोनों एक कैफ़े के छज्जे तले बिछी कुर्सियों पे आमने सामने बैठे थे और वेटर इनके सामने कहवे के कप रख रहा था। जब ज़ियाद खनखाना माला ने निगाह उठाई, उसने सफ़ेद हाई नेक पहन रखी थी, आंखों पर ग्लासेस थे और मलाल भी। उसके ख्वाब के बरक्स इस्तांबुल की इस गली में बने कैफ़े बारहों को रंगीन थे, तुर्किश कहवे और खस्ता मिस्ट की खुशबू। दुकानों के छज्जे से लटकते रंगीन फूल, सुबह की बारिश के बाद की गीली सड़क। आज तलू होने वाली सुबह में उम्मीद भी थी और हाँ, किस किस बात के लिए सोरी ज़ियाद। उसकी सब आंखों में खौफ की उतर आई। वो सिया ढीला ढाला सा कार्डिगन पहने हुए थी, जिसके गिरे पैन पर सिया फाख्ता के नगीने धमक रहे थे। बाल ऊंचे करके सब्ज रुमाल भी बांध रखे थे। चेहरे पे खफकी भी थी और एक इत्मीनान भी। वो इसके लिए आ गया था। तुम्हारे लिए तुम्हारी भाई की शादी को अटेंड करना मैंने इतना पेचीदा बना दिया, मुझे ये नहीं करना चाहिए था। इन दोनों के दरमियान भाप उड़ाती काफ़ी के कप थे जो बार बार इनका मंजर धुंधला देते। इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ क्योंकि मैं तुम्हें मज़ीद नाराज़ नहीं कर सकता। वीज़ा मिल गया इतनी जल्दी? उसकी आंखों में अगला जज्बा शिकायत का उभरा। ज़िया सुल्तान ने थोड़ी झुका दी। मेरे पास यूके का वीज़ा है। ई वीज़ा अप्लाई करना मुश्किल नहीं था, लेकिन मैं इस शादी पर आना नहीं चाहता था, इसलिए मैंने ये बात छुपा ली। आप इस शादी पर क्यों नहीं आना चाहते थे? वो भाव के पार नज़र आता ज़िया सुल्तान का चेहरा पढ़ने की कोशिश कर रही थी। क्योंकि मैं एक एंटी सोशल इंसान हूँ। उसने बेबसी से माला को देखा। एक इंट्रोवर्ट। मुझे लोगों से मिलना घुलना पसंद नहीं है, ये मेरी ज़ात की कमज़ोरी है। और इसीलिए जब मैंने तुमसे शादी की तो मैं मुतमईन था, क्योंकि तुम बहुत सोशल हो, तुम मेरी इस कमज़ोरी को दूर करने में मेरी मदद करोगी। मैं हमेशा यही करता हूँ। अम्मी मुझे शादी पर जाने के लिए मजबूर करती हैं और मैं नहीं जाता। आप पिज़्ज़ा की शादी पर भी आए थे, माँ की बीमारी की तशख़ीस होने से चंद दिन पहले, जब मैं लाहौर आई थी। वो याद कर रही थी। इससे डेढ़ साल पहले आप सुहेल की शादी पे भी आए थे। और ये वो मुलाकात थी जो उसे याद नहीं थी, जैसे वो याददाश्त से महव हो गई हो। हाँ, गुज़श्ता 3 सालों में हमारे ख़ानदान में 8-10 शादियाँ हुई हैं और मैंने सिर्फ 2 अटेंड की। कहा ना, मैं इस चीज़ में अच्छा नहीं हूँ, मगर मैं इस आदत को बदलना चाहता हूँ। आपको ये तब सोचना चाहिए था जब मैं 2 हफ्ते तक आपकी मिन्नत करती रही थी और दुखी अंदाज में याद दिलाई थी। मैं खौफज़दा था। ज़ियाद ने फिर से चेहरा झुका दिया। किससे? ज़ियाद ने निगाह उठा के उसे देखा था। आंखों में शर्मिंदी थी। यही कि यहाँ सब मुझसे पूछेंगे कि मेरी जॉब कैसी जा रही है और मुझे झूठ बोलना पड़ेगा। जॉब? उसका सांस तक रुक गया। मैंने तुम्हें एक बात नहीं बताई। उसने थूक निकला। जैसे ये बताना उसके लिए किसी बोझ से कम ना था। मेरी जॉब चलेगी। वो साकत बैठी उसे देखेगी, जैसे मालूम ना को क्या रद्दमल देना चाहिए। दरअसल मैंने खुद ही नौकरी छोड़ दी। मुझे मक्का की कंपनी की तरफ से बेहतर जॉब के लिए ग्रीन सिग्नल मिल गया था। वो मेरे दोस्त की कंपनी थी। मैंने एक गलत फैसला किया और लालच में अपनी पुरानी जॉब छोड़ दी। मैं तुम्हारे लॉन्ग स्टैंडर्ड को मेंटेन करना चाहता था, ताकि मैं तुम्हें असली हीरे गिफ्ट कर सकूं। मगर आपने कहा था कि आपको कंपनी ने ट्रांसफ़र झूठ बोला था, ताकि तुम मुझ पर गुस्सा न करो। सोचा जब अच्छी जॉब मिल जाएगी तो सरप्राइज़ दूंगा, लेकिन मक्का आके उसने अफसोस से सर झटका। मेरा इस दोस्त के साथ मामला ख़राब हो गया मेरे गुस्से की वजह से। उसने बहुत तकलीफ़ से माथे को छुआ, जैसे खुद पर गुस्सा आ रहा हो। उसने मेरी बनी बनाई बात ख़राब कर दी और मैं तब से बहुत स्ट्रेस में था। इसलिए मैं तुमसे भी खिंचा खिंचा रहने लगा और ट्रैवल भी नहीं करना चाहता था, वरना मैं ट्रैवल पसंद करता हूँ, मुझे खुद शौक है। उलझन में से देखी कि क्या वो कहानी बना रहा था या वो जानता था कि वो उसका पासपोर्ट देख चुकी थी। लेकिन पासपोर्ट उसने खुद ऐसी जगह रखा था जहाँ से वो देख सके। छुपाना होता तो छुपा लेता। वो इन तमाम बातों का इतराफ़ कर रहा था जो इन दोनों के दरमियान हायल हो गई थी। ज़ियाद, मैंने आपसे कितनी दफ़ा कहा था कि मुझसे सच और साफ बात किया करें। मुझे नहीं चाहिए लग्जरीज़। मैं अपने लिए अपनी लग्जरीज़ कमा सकती हूँ। मुझे सिर्फ सच्चा रिश्ता चाहिए, अथेंटिक ताल्लुक़। अगर जॉब का प्रॉब्लम था तो मुझसे शेयर करते, मैं आपका दुख बांटती। मियाँ बीवी और किस लिए होते हैं? लेकिन आप मुझसे झूठ बोलते रहे। हर सुबह आप ये कहकर घर से निकलते थे कि मैं काम पे जा रहा हूँ। वो झूठ नहीं था, क्योंकि मैं मुख्तलिफ कैफ़ेज़ जाकर अपनी किताब लिखता था। मैं बहुत प्रेशर में था। कहा ना, ये मेरी ज़ात के मसले हैं। वो उसकी आंखों में देखते हुए बहुत बेबसी से कह रहा था। हर शादी में मसले होते हैं, लेकिन हमें इनको मिलकर हल करना होता है। एक दूसरे को छोड़ के नहीं चले जाना होता। मुझे जब ये एहसास हुआ था तो फ़ौरन यहाँ आ गया। वो कैफ जमाल नहीं था जो अगर इससे झूठ बोलता तो वो इसे मुंह मोड़ लेती या इसको ज़िंदगी से निकाल देती। वो इसका शोहर था। वो इसको मनाने उसके पीछे आया था। वो कितने ही दिन उसके एक मैसेज के इंतज़ार में थी। उसके कंधे ढीले पड़ने लगे, पेशानी की लकीरें मिटने लगीं। हमारे दरमियान इतने फैसले कैसे आ गए? ज़ियाद कप उठाए पत्थरों से बनी सड़क पर चलते कदमों को देखते हुए मलाल से बोली। ऐसी शादी उसने तसव्वुर नहीं की थी। इसी पर कुछ अजीब सा हुआ। अचानक जैसे ऊपर से बारिश हुई। वो दोनों चौंके। न जाने कहाँ से चंद कतरे ज़ियाद की सफ़ेद स्वेटर पर आ गिरे। वो पानी के कतरे नहीं थे, वो खून के थे। माला ने बेख्तियार गर्दन उठाई। ऊपर कुछ भी ना था सिवाय आसमान या चंद सीगल्स के, जो यूं ही इस्तांबुल की गलियों का चक्कर लगा कर समुद्र तक चले जाते थे। शायद ये है हमारे दरमियान फासलों की वजह। ज़ियाद ने टिशू उठाया और धीरे धीरे वो कतरे साफ़ करने लगा। वो जैसे चल सी बैठी थी। कबीरा ताई?
ذہن کے پس منظر میں کلام سا بچے وہی ہو سکتی ہے۔ امی نے مجھے ان کے بارے میں وارن کیا تھا۔ امی بہت نیک خاتون ہیں، ان کو سچے خواب آتے ہیں۔ انہوں نے خواب میں کچھ دیکھا تھا۔ کبیرہ دائی ہماری شادی کی سب سے بڑی مخالف تھی۔ وہ جادو میں بھی مشہور ہے اور جادو کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا سوائے اس کے کہ سب سے خطرناک جادو میاں بیوی کو جدا کرنے والا جادو ہوتا ہے۔ کسی مکانی عمل کے تحت اس نے زیاد کا فکرہ مکمل کیا۔ خود سوچو کشمالہ، ہم نے پسند کی شادی کی تھی، پھر ایسا کیا ہوا کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے اتنے ناراض رہنے لگے۔ پھر تم سے باتیں چھپانے لگا اور تم مجھے چھوڑ کے یہاں آ گئے اور اب ٹیشو بھگو کے اپنا سویٹر صاف کر رہا تھا۔ سرخ دھبے مزید پھیل گئے تھے۔ وہ پلک تک نہیں جھپک سکی، چہرہ سفید پڑنے لگا۔ جادو؟ اسے اپنی آواز کسی کھائی سے آتی سنائی دی۔ وہ سمجھی تھی یہ چیزیں اس کا پیچھا چھوڑ چکی ہیں، لیکن میوزک باکس کی آواز، ماں کا خواب، وہ سب ویسا ہی تھا۔ ہو سکتا ہے ہم ایک دوسرے سے دور کرنے میں اس جادو کا ہاتھ ہو۔ یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ اس کا دماغ ایک دم بہت سے حصوں میں بڑھ گیا۔ کافی ٹھنڈی ہو رہی تھی لیکن اسے پرواہ نہ تھی۔ جدہ میں گزرے وہ آخری تکلیف دہ دن کو ورکنگ سپیس کے باتھ روم میں بیٹھ کے رونا، اکیلے پیکنگ کرنا اور زیاد کا کمرے میں آنا، وہ تمام شکوک جو زیاد کے لیے اس کے دل میں دہرائے تھے۔ زیاد کا خراب موڈ گھر کا تلخ ہوتا ماحول، کیا معلوم وہ سب جادو ہو، ورنہ زیاد تو ایسا نہ تھا۔ وہ تو خود جاب کے لیے پریشان تھا۔ وہ اس سے جان بوجھ کے کچھ نہیں چھپا رہا تھا، وہ صرف اس کو ایک بہتر طرز زندگی فراہم کرنا چاہتا تھا۔ اس نے کیسے اتنی سی بات کو اپنے اور اس کے درمیان آنے دیا؟ بہت سے مردوں کی جاب چلی جاتی، وہ شرمندگی سے گھر میں نہیں بتاتے۔ بہت سے مرد بیویوں کی خاندان کی شادی اٹینڈ نہیں کرتے، یہ روٹین میں ہوتا تھا۔ اس نے اس بات کو اتنا کیسے بڑھا دیا کہ وہ اپنی زندگی سیاہ سے الگ کرنے کا سوچنے لگی تھی۔ اس نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا؟ آئی ایم سوری زیاد، اس نے خود کو کہتے سنا، شاید میرے اوپر بھی جادو اثر کر رہا تھا۔ وہ چھوٹی باتوں کو کسی عدسے سے بڑا بنا کر دکھا رہا تھا۔ وہ ابھی تک بے یقین سی تھی۔ جو ہوا سو ہوا، اب ہم مزید ان چیزوں کو اپنے درمیان میں نہیں آنے دیں گے۔ اس نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھاما اور بہت وثوق سے اس کو یقین دلایا۔ مالا نے گمسم سے انداز میں سر ہلا دیا۔ لیکن آپ مجھ سے ہمیشہ سچ بولیں گے؟ ایک وہمہ سا ابھی تک اس کے اندر سر اٹھا رہا تھا، لیکن اس نے اسے دبا دیا۔ ہمیشہ؟ وہ مسکرائے۔ بہت دیر بعد وہ بھی بالآخر مسکرا دی۔ دونوں نے اپنی اپنی کافی اٹھا لی۔ کون بھرتے ہوئے مالا نے ایک نظر گھڑی کو دیکھا۔ آج ماہی اور حور آ رہے ہیں، میں حور سے ملنے کے لیے بہت ایکسائٹیڈ ہوں۔ بہت سا بوجھ کندھوں سے اتر چکا تھا۔ وہ ایک دم خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کرے تھے۔ یہ سب جادو ہی تھا، وہ ایسے ہی اتنی پریشان ہوتی۔ حور؟ اچھا، ماہی کی بیٹی؟ ہاں، اور وہ مجھے بہت پیاری ہے۔ پھر ایک دل سا دل میں سر اٹھانے لگا۔ آپ کو بچے پسند ہیں زیاد؟ سب کو ہوتے ہیں، وہ مسکرایا۔ آپ میرے اور اپنے لیے کیا سوچتے ہیں؟ یعنی ہمارے بچے؟ مجھے بچے نہیں چاہیے، وہ ایک دم اتنی تیزی سے بولا کہ وہ جہاں تھی وہیں رہ گئی۔ جی مطلب ابھی نہیں چاہیے؟ زیاد سنبھل گیا تھا۔ کچھ سال ہمیں اپنے رشتے کو دینے چاہیے، بچے پیدا کرنے کے لیے ایک عمر پڑی ہے۔ اس کے کندھوں سے گرا بوجھ ایک دفعہ پھر دھیرے دھیرے واپس آنے لگا۔ مالا نے سر ہلا دی اور کافی کا ایک اور گھونٹ بھرا، پھر منہ بنایا۔ انہوں نے میرے منع کرنے کے باوجود کافی میں اتنی چینی ڈال دی ہے، میں بھی کب سے پیے جا رہی ہوں، مجھے شوگر سے دانے نکلتے ہیں۔ آج پی لو، کچھ نہیں ہوتا۔ مسکرا کے گھونٹ بھرا تھا وہ۔ پہلے بیٹے کو آواز دینے لگی، پھر رک گئی۔ اس کا دماغ کہیں اور الجھ گیا تھا۔ زیاد نے نامحسوس انداز میں ایک کاغذ کے خالی ریپر کو گول مول کر کے جیب میں ڈالا۔ اس کی جیب میں چند شوگر کیوبس تھے جو ایسے ہی قابضوں میں لپٹے تھے۔ تمہارے سامان کے ساتھ میں نے چند شوگر کیوبس بھیجے تھے بیٹے، جانتی تھی ایسا وقت آئے گا جب میرا کیا ہوا دم کمزور پڑنے لگے گا اور تمہیں ان کیوبس کی ضرورت ہوگی۔ تمہیں اپنی ماں کی ضرورت ہمیشہ رہے گی۔ استنبول جاتے ہوئے ان کو ساتھ لے جانا، تمہاری بیوی پھر کبھی تم پر شک نہیں کرے گی۔ وہ مسکرا کے خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ جھول جھول جسے کافی پی رہی تھی، پھر رک کے جیسے یاد آیا۔ آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں کس ہوٹل میں ہوں؟ صبح لینڈ کرتے ہی میں نے معید کو کال کی تھی، اس نے سرپرائز رکھنے کا وعدہ کیا تھا۔ او معید؟ اس نے ماتھے کا چھوا۔ مجھے ویڈنگ کیک کے لیے بیکری جانا تھا، آپ آئیں گے؟ نہیں، میں تھکا ہوا ہوں، ویسے بھی کپڑے بدلنے پڑیں گے۔ اس نے ایک افسوس بھری نظر سفید سویٹر پر پڑے داغوں پر ڈالی۔ میں دوپہر تک سوؤں گا، تم اکیلی چلی جاؤ گی نا؟ وہ بہت اطمینان سے پوچھ رہا تھا۔ اس نے سر ہلا دیا، دماغ کہیں اور پھنس چکا تھا۔ آپ کا دماغ کہاں پھنسا تھا؟ رامین اب صوفے پر بیٹھی زعتر سے بھری منشوتا دانتوں سے کترتے ہوئے اس کو دیکھ رہی تھی جو سامنے دائیں بائیں ٹہر رہی تھی۔ زیاد نے کہا کہ وہ اگلے چند سال تک بچوں کے جھنجٹ میں نہیں پڑنا چاہتا۔ یعنی اب آپ کانٹراسپشن لینے پر گلٹی محسوس نہیں کریں گی؟ مسئلہ ہی ختم؟ مسئلہ ختم نہیں ہوا رامین، اسے بچے کیوں نہیں چاہیے تھے؟ مالا نے برا مان کے اسے دیکھا۔ رامین نے مناقش کا باکس ایک طرف رکھا اور سوچنے لگی، کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ خود بھی بچے نہیں چاہتی، سو اگر میں بھی نہیں چاہتی، لیکن چند ماہ بعد یا اگلے سال تک میں چاہوں گی ہمارے بچے ہوں، لیکن وہ ایسا بالکل نہیں چاہتا۔ کیوں؟ رامین نے ایک الجھی ہوئی نگاہ میز پر الٹے سیدھے رکھے کاغذوں پر ڈالی۔ کیا اس بات کا ان کاغذوں سے کوئی تعلق ہے؟ دائیں بائیں چکر کاٹتی مالا ٹھٹک کے رکی۔ اس کے چہرے کی رنگت بدلی، تھوک نکلا۔ نہیں، ان کے بارے میں تمہیں بتاؤں گی۔
کب وہ سسپینس سے بور ہونے لگی تھی۔ مالا ششپنج میں کھڑی انگلیاں مروڑتی رہی، وہ جیسے کسی کنفیوژن کا شکار تھی۔ وہ کچھ بتانا چاہتی تھی لیکن کچھ تھا جو اس کی زبان پکڑ لیتا تھا۔ کیا آپ بیکری گئی؟ رامینا مایوس ہو کر کوکا کین اٹھائے اور اسے کھولنے لگی۔ نشان تاشی میں بنی اس بیکری کے اندر کافی بینز کی خوشبو پھیلی تھی۔ مالا اندر داخل ہوئی تو گلابی اور سفید رنگوں سے سجا ایک سٹنگ ایریا دکھائی دیا۔ اس کی متلاشی نگاہیں اطراف میں دوڑ گئی، پھر وہ ثناءشاہی سے مسکرائی۔ بیربل سٹنگ ایریا میں ستون کے ساتھ تنہا بیٹھا تھا، سر جھکائے، سامنے انچھوا کافی کپ رکھا تھا، ملجگہ لباس، کان میں بالی، اداس چہرہ، زیر لب وہ کچھ بول رہا تھا۔ بیربل، وہ کھنکاری۔ بیربل نے چونک کے چہرہ اٹھایا، کچھ بولتے بولتے رکا۔ کشمالا مبین سامنے کھڑی تھی، اسرا کارڈیگن پر زرد مفلر دو بل دے کر گردن میں لپیٹا ہوا تھا، جس سے فاختہ والا لاکٹ چھپ گیا تھا اور کھلے بال مفلر کی گرفت میں مقید ہو گئے تھے۔ دائیں کندھے سے گزار کے بائیں پہلو میں کراس باڈی بیگ تھا اور سبز آنکھیں اسے دیکھ کر دوستانہ انداز میں مسکرا دی۔ مالا، وہ چند قدم آگے، ایک ہی پل مسکراہٹ غائب ہوئی۔ ستون کی اوٹ میں کوئی کھڑا تھا، وہ جو دروازے سے دکھائی نہیں دیا تھا، وہ جس سے بیربل بات کر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں چائے کی پیالی تھی اور بظاہر وہ ایک نئے دن کے لیے تیار سوٹ اور ٹائی میں ملبوس تھا۔ آہٹ پہ پلٹا، ایک نظر اسے دیکھا، اس کی آنکھیں قدرے سرخ تھی، جیسے رات بھر جاگتا رہا ہو۔ پھر اس نے چہرے کا رخ موڑ کے پیالی سے گھونٹ بڑھا۔ خوش آمدید، آئیے۔ بیربل فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ مالا نے پھر سے ماہر کو دیکھا، وہ کچھ نہیں بول رہا تھا۔ وہ وہاں اس کی موجودگی کی توقع نہیں کر رہی تھی، لیکن وہ اس کی خاموشی کی توقع بھی نہیں کر رہی تھی۔ میں موعید کی ویڈنگ کیک کے لیے آئی تھی، وہ چہرے سے پھر سے مسکراہٹ لاتے ہوئے آگے ہوئی اور پرس کندھے سے آزاد کرتے ہوئے صوفے پہ بیٹھی۔ اسی پل ایک اینک والی پستہ قد لڑکی کچن سے آتی دکھائی دی۔ مالا کو دیکھ کے وہ ٹھہرے، آنکھیں مشکوک انداز میں چھوٹی ہوئی، باری باری سب کے چہرے کے تاثرات دیکھے۔ شبنم، بیربل نے اسے اشارہ کیا، کچن میں کشمالہ خانم کے لیے کافی آرڈر کر دو پلیز۔ شبنم کا منہ کھل گیا۔ وہ باغبان کی بیٹی، باغبان؟ وہ چونکی۔ کچھ نہیں۔ بیربل گڑبڑا کے تیزی سے شبنم کی طرف لپکا۔ وہ یہاں سے اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکتی تھی، لیکن وہ جلد ہی حیران و پریشان کھڑی شبنم کو زبردستی کچن کی طرف لے جاتا دکھائی دیا۔ ستون کے ساتھ کھڑا شخص بالکل خاموشی سے اپنے چائے کے گھونٹ پا رہا تھا۔ مالا نے بے چینی سے پہلو بدلا، پھر چہرہ اٹھا کے سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ کل رات میں نے تمہیں کال کی تھی کیونکہ ناٹ انٹرسٹڈ، اس نے نگاہ ملائے بغیر ایک اور گھونٹ بڑھا۔ کشمالا کے چہرے پہ پہلے الجھن ابھری، پھر ناگواری۔ تم نے خود کہا تھا اگر حلال کے۔ کشمالا بی اس نے پیالی زور سے میز پر رکھی۔ مجھے آپ کی مدد نہیں چاہیے، میں اپنی بہن کو خود ڈھونڈ سکتا ہوں۔ واپس سیدھا کھڑا ہوا، وہ اب بھی اسے نہیں دیکھ رہا تھا۔ کشمالا کا چہرہ ہلکا گلابی ہوا۔ فائن بائی می۔ وہ چہرہ موڑ کے کچن کے دروازے کی طرف دیکھنے لگی۔ اسی پر بیربل آتا دکھائی دیا۔ سوری شبنم کے لیے وہ شرمندہ لگ رہا تھا۔ دراصل اس کا قصور نہیں ہے، بچپن میں وہ اپنی ماں کے ہاتھ سے گر گئی تھی، ایسی چوٹ لگی کہ اس نے کن پٹی تک انگلی لے جا کر دائرہ بنایا، پھیکا سا مسکرا دی۔ تم کیسے ہو؟ جس کا میرے جیسا بھائی، اسے ٹھیک ہو کے صبح کام پہ آنا ہی پڑتا ہے۔ بیربل نے ایک شاکی نظر اس شخص پہ ڈالی جو کیتلی سے اپنی پیالی میں مزید چائے ڈھیر رہا تھا۔ اگر تم ٹھیک نہیں ہو تو ہم کہیں اور سے کیک لے لیتے ہیں، یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ توبہ توبہ، اس نے کانوں کو ہاتھ لگائی۔ کیک ماہر بے کا تحفہ ہے، اگر میں نے نہ بنایا تو وہ آپ کے بھائی کو کسی عمارت کا ماڈل گفٹ کر دے گا، اس کو کاٹ کے کیسے کھائیں گے؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس دی، لیکن اکھیوں سے وہ اس شخص کا نیم رخ دیکھ سکتی تھی۔ وہ اسی طرح کھڑا تھا۔ کیا اسے چائے پینی تھی یا وہ دونوں بھائی کسی بات کے درمیان میں تھے جسے اس نے مکمل کر دیا تھا؟ میں نے تمام فلیورز منگوائے ہیں، آپ ٹیسٹ کر کے بتا دیں۔ ویسے آپ اپنے ہسبینڈ کو ساتھ نہیں لائیں؟ سنا ہے کل رات وہ بھی استنبول پہنچ گئے ہیں۔ جہاں وہ بری طرح چونکی، وہاں مائرفید نے تیزی سے پیالی نیچے کی اور اسے آنکھوں سے جیسے کوئی اشارہ کیا۔ تمہیں کیسے معلوم؟ اس نے براہ راست ماہر کو دیکھا۔ موعید سے سنا تھا، اس نے شانے چکائی۔ وہ ہنوز اس کی طرف نیم رخ کیے کھڑا تھا۔ موعید سے کچھ تھا جو اسے برا لگا تھا۔ موعید کا زیاد کے بارے میں ان کو بتانا یا بیربل کا کل رات کہنا؟ وہ صبح آیا تھا، پھر اس نے کل رات کیوں کہا؟ وہ پوچھنا چاہتی تھی لیکن ویٹرس ٹرے لے کے آ گیا۔ پھر چند پلیٹیں میز پر رکھی، ہر پلیٹ میں ایک ایک کیک سلائس اور ایک چمچ رکھا تھا۔ یہ کیک ٹیسٹنگ تھی جو کیک کا آرڈر دینے سے قبل ضروری تھی۔ تمام سلائسز کے رنگ اور شکلیں مختلف تھیں۔ یہ ہمارے سگنیچر فلیور ہیں، آپ ایک ایک کر کے سب ٹرائی کریں۔ بیربل کا موڈ قدرے بہتر تھا، لیکن انداز میں بے دلی اور سستی تھی، جیسے وہ اپنے بھائی کے مجبور کرنے پر یہاں آیا ہوں۔ وہ خاموشی سے کیک سلائسز کو دیکھی گئی۔ اس نے کل رات کیوں کہا؟ ویٹر سامنے سے ہٹا تو مالا نے چہرہ اس کی طرف اٹھایا۔ تم نے؟ شبنم، ہم آفس واپس جا رہے ہیں۔ مائع نے بلند آواز میں اپنی سیکرٹری کو پکارا۔ سوال کشمالہ مبین کے حلق میں دم توڑ گیا۔ بیربل نے اسے گھورا، لیکن وہ ان کی طرف دیکھ ہی نہیں رہا تھا۔ شبنم فوراً ہی کچن سے نکل آئی۔ شور ماہر بے، وہ خواہ مسکرائی جا رہی تھی۔ ماہر نے جھک کر پیالی رکھی اور اسی لمحے مالا نے سر جھکا کے چمچ سے کیک کا ٹکڑا توڑا۔ جو کچھ تھا جو نگاہوں میں چمکا تھا، وہ چونک کے سیدھا ہوا، نظر اس کے کارڈیگن پر ٹھہر گئی۔ یہ لاکٹ وہ بنا پلکے چپکائے مفلر میں الجھے سیاہ فاختہ کو دیکھ رہا تھا۔ یہ تمہارے پاس کیسے آیا؟ میں بتانے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ وہ اب ایک ایک کیک سلائس چکھ رہی تھی، اس کی طرف دیکھا تک نہیں۔
वो हनूस बेयकीनी और उलझन से इस ताकत को देख रहा था। जब शबनम खंगारी माहिर बे दरवाज़ा उस तरफ है, मुस्कुरा कर दरवाजे की जानिब इशारा किया। माही ने बस एक घूरती हुई नज़र उस पर डाली और आगे बढ़ गया। वो इसी मैनी मुस्कुराहट के साथ उसके पीछे लपकी। बीरबल ने अफसोस से जाते देखा। मैं अपने भाई की तरफ से माज़रत ख़्वाह हूँ। उसके जिस्म से इंसानी रूह के लिए बरसों बीत चुके। खाना पीना तो सिर्फ दिखावा है, असल में चार्जिंग से चलता है। वो ना चाहते हुए भी मुस्कुरा दी। ऐसे पीस नायाब होते हैं, लेकिन माशाल्लाह हमारे ख़ानदान में ऐसे दो हैं। उंगलियों की विक्ट्री बना के दिखाई। ये लाकेट मेरी माँ का था, यकीनन आपको दूसरे रिपोर्ट ने दिया होगा। वो आम से अंदाज में पूछ रहा था। तुम्हें यकीनन बुरा लगा होगा कि तुम्हारी माँ की चीज़ किसी और को दे देगी। उसका दिल यूं ही बुरा, मुझे गरीब की सारी प्रॉपर्टी उठा के किसी और को दे देगी। ये मैं किस किस चीज़ का गम मना। वो हंस दिया तो वो भी मुस्कुरा दी। फिर एक नज़र दरवाजे को देखा जहाँ से वो गया था। कल ऑफिस में जो शख्स इससे मिला था, वो जो इसको कार में ड्रॉप करवाने की पेशकश कर रहा था, वो कोई और था। कुछ बदल गया था इसमें। उसने अपने और कैफ के तमाम मसे पसे पुछ डालकर उसे हलाल के लिए फ़ोन किया था। उसे लगा था वो मज़ीद जानना चाहेगा, गो कि इसके पास बताने को कुछ नहीं था। ये शायद वो शुक्रगुजार होगा, लेकिन यहाँ वो जैसे इससे एतराज़ बरत रहा था। केक, बीरबल ने याद दिलाया। वेडिंग केक के 3 टायर्स होंगे। सबसे निचले टायर्स को सबसे भारी होना चाहिए, जैसा कि रेड वेलवेट। एक प्लेट इस तरफ खसकाई। बीरबल के अल्फाज मुंह में रह के वो संजीदगी से कहती, लेकिन इसमें मुझे क्रीम चीज़ फीलिंग चाहिए। दूसरा टायर उसने चम्मच से एक दूसरी प्लेट पर दस्तक दी। चॉकलेट फिश केक का होना चाहिए। इसमें बेल्जियन चॉकलेट गेंची होगी। फिर एक प्लेट उठाकर दरमियान में रखी और सबसे हल्का केक यानी कोकोनट केक टॉप टियर होगा। तुम इसको लेमन कर्ड फिलिंग के साथ बना सकते हो। ऑफ कोर्स। वो खुले दिल से मुस्कुराए। आपको केक पसंद है? उसने जवाब नहीं दिया, बस मुस्कुरा के इतराफ़ में देखा। कैसी जा रही है आपकी बेकरी? अंदाज सरसरी था। बहुत कामयाब, इसीलिए एक भी गाहक नहीं है। उसने गौर से बीरबल को देखा। फिर भी आप यहाँ बैठी हैं। वो ढिलाई से मुस्कुराए तो वो हंसती। उम्मीद है केक अच्छा होगा। पर्स उठाते हुए उठ खड़ी हुई। वो भी साथ ही खड़ा हो। हमारे केक जैसा जायका फ्लैश लाइट लेकर ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। उसकी मुस्कुराहट गायब हुई। फ्लैश लाइट वो जहाँ थी वहीं ठहर गई। मुहावरा बोल रहा हूँ जैसे। बीरबल ने नाहक से शिफ खिंचाई। जैसे लैंप लेकर कुछ ढूंढना, अलामती तो पे अलामत। फ्लैश लाइट एक अलामत है। वो जैसे खुद से बोली, लेकिन किस चीज़ की? क्या मतलब? वो हैरान हुआ, लेकिन वो कुछ कहे बिना तेज़ी से बाहर की तरफ बढ़ गई। वो अजनबी से उसे जाते देखता रहा, फिर अफसोस से बड़बड़ाया, शायद ये भी बचपन में गिरी हो। बीरबल की बेकरी से निकल कर वो स्ट्रीट में यूं ही चलती रही, जैन किसी दूसरे नुक्ते पर उलझा था। इतराफ में चलते सियाह कैफ़ेज़, शॉप्स, कुछ भी उसके लिए पुरकशिश नहीं था। उसने सोचा था कि इस्तांबुल आएगी तो खुद घूमे फिरेगी किसी सियाह की तरह। इससे पहले वो 2 दफ़ा शहर में आई थी, 1-2 दिन के लिए, किसी ग्रुप के साथ, किसी कॉन्फ्रेंस के लिए। अकेले अपने कदमों पर शहर देखने का वक्त ही नहीं मिला था, लेकिन इस बार वो ज़ियाद के साथ इस शहर को ज़रूर एक्सप्लोर करेगी। और ज़ियाद के ख्याल से कुछ याद आया। मैं 4 बजे नहीं आ सकूँगी मालिक साहब। वो एक दुकान के फ्रंट पर बने जीने पर बैठ गई और उनको मैसेज लिखने लगी। मैसेज भेजा ही था कि उनकी कॉल आने लगी। ओफ, क्यों? आपकी फ़ाइल तैयार है। उसके साथ एक स्मिथ तुर्किश बैगल बेचने वाला अपना सुर काट लिया आन खड़ा हुआ था। गोल खस्ता स्मिथ की खुशबू उस तक अपना रास्ता बनाने लगी। आपने दुरुस्त कहा था, मुझे उससे बात करनी चाहिए थी। हमने बातचीत के ज़रिए अपना मसला हल कर लिया। मैंने कहा था इससे बात करें, ये नहीं कि इसकी हर बात का यकीन करें। उसने कोई कहानी सुनाई और आपने मान ली। मैं एक मरी हुई औरत की वजह से अपना घर खराब नहीं करना चाहती। कार्ट वाले ने एक गोल स्मिथ पकड़ के उसकी तरफ बढ़ाई। उसने मुस्कुरा के नफ़ी में सर हिलाया। सुबह ही सुबह इतने कार्बिन्स कभी नहीं। वो अपने शोहर की जासूसी करना कोई अच्छी बात नहीं है। मैं उनसे मोहब्बत करती हूँ और उस पर यकीन करना चाहती हूँ। मोहब्बत है ना यकीन, ये खौफ है। मालिक फ़रीद इस वक्त कैब के ऑफिस की बालकनी में बैठे थे। यहाँ से उनको ज़ारा के ऑफिस की खिड़की दिखाई दे रही थी। वो कुर्सी पर बर्जमा खटा कर कुछ टाइप कर रही थी। चेहरा मुतमईन था। जानती है लोग मुझे नापसंद क्यों करते हैं? क्योंकि मैं नापसंदीदा सच बोलने का आदी हूँ। यह खौफ है कशमाला। वो ज़ारा को देख कर कह रहे थे। वो अब रिसीवर उठाए मुस्कुरा कर किसी से बात कर रही थी। किस चीज़ का खौफ? जब उम्र का 30वां साल करीब और आंखों के गिर्द झुर्रियाँ आने लगती हैं, तो हर औरत की तरह आप भी खौफ का शिकार हो रही हैं। अकेले रह जाने का खौफ। होटल की लॉबी में माही के बैग्स और स्टॉलर खड़ा था। वो माला से गले में रही थी और मोइन मुस्कुरा के इन्हें देख रहा था। ज़ियाद भी साथ खड़ा था और उसके होंठों पर भी मुस्कुराहट थी। वो एक नॉर्मल फैमिली लग रहे थे। उसने आपको एक कहानी सुनाई और आपने यकीन कर लिया? नहीं, आपको मालूम है कि वो झूठ बोल रहे हैं, मगर आपको एक बहाना चाहिए था उसको माफ़ करने का, क्योंकि तनहा रह जाने का खौफ जानलेवा था। मंजर बदल चुका था। इसी इलाके में अब माला और माही सोफ़ों पर मुंतज़िर सी थी। दफ्तर मोइदन दाखिल हुआ। उसके साथ एक दुबली पतली स्टेप कटिंग वाली लड़की थी। माला मुस्कुरा के उठ खड़ी हुई। अलबत्ता माही ने नाक सिकोड़ा। प्लास्टिक की गुड़िया। माँ होती तो इसे कभी। माला ने उसका हाथ दबाया। वो खामोशी। कल तक आप इसको छोड़ना चाहती थी, लेकिन आईना आप को मुतनब्बा करता है कि जवानी और खूबसूरती हमेशा नहीं रहेगी। इसको छोड़ दिया तो अब दूसरा कोई नहीं मिलेगा।
وہ دونوں اسٹریٹ کارنر پر آئس کریم کی دکان کے سامنے کھڑے تھے۔ وہ ہنستے ہوئے ہاتھ بڑھا کے کون پکڑے کھڑی تھی۔ زیاد مسکراتے ہوئے موبائل پر اس کی فلم بنا رہا تھا۔ آئس کریم والا بار بار صلاح کی جبکہ آئس کریم اس کی طرف بڑھاتا پھر اسے کھینچ لیتا۔ وہ ہنستی جا رہی تھی۔ اس کے لیے آپ اپنے تمام سٹینڈرڈ سے ہیک کر کے نیچے کرتی جائیں گی۔ آپ اسے ہر دفعہ معاف کر دیں گی۔ فرینچ کٹ والا آدمی پولیس اسٹیشن کے کاؤنٹر پر کھڑا تھا۔ ایک آفیسر اسے گرفتاری کے وقت ضبط کی گئی تمام اشیاء واپس کر رہا تھا۔ اس کا فون یا تعویذ۔ غالب نواز تم جا سکتے ہو۔ قریب کھڑے چنگیز نے بغور اس کو دیکھتے ہوئے اطلاع دی۔ اس نے تعویذ اٹھا کے گردن میں پہنا اور مسکرا کے آگے بڑھ گیا۔ آپ جب بھی اس کے جھوٹ پر اسے چھوڑنے کا سوچیں گے آپ کو وہ گزرے ہوئے ماہ و سال یاد آئیں گے جو آپ نے اس شخص پہ لگائے تھے، چاہے وہ 1 سال ہو، ساتھی سے زہرا کو دیکھا یا کئی برس۔ اب اس شخص کو چھوڑ دینا ایسے ہے جیسے وہ سال ضائع کیے۔ غالب نواز کے پولیس اسٹیشن سے نکلتے ہی ایک چھوٹی نیلی کار جس کی چھت سفید تھی سست روی سے اس کے پیچھے ہو لی۔ اس میں ڈرائیونگ سیٹ پر ایک بھاری بھرکم آفیسر بیٹھا جس کے ایک ہاتھ میں سینڈوچ تھا۔ وہ بار بار ڈرائیو کرتے ہوئے سینڈوچ کا ایک لقمہ دانتوں سے توڑتا۔ اس کو چھوڑ دینا ایسے ہی جیسے اتنا عرصہ اس شخص پہ کی گئی جذباتی انویسٹمنٹ غلط تھی، جیسے آپ غلط تھی، اور اگر یہ مان لیا کہ آپ غلط تھی تو خود کا سامنا کرتے ہوئے خوف آئے گا۔ ایک کہیں کنار کے خالی پلاٹ کے سامنے اس وقت بہت سے لوگ کھڑے تھے۔ کیمرہ کرو، ورکر، سفید ہیلمٹ پہنے بہت سے افراد۔ ایک طرف ایک بڑے سٹینڈ پر فلیکس لگا تھا جس پر ایک سرخ عمارت کا ماڈل چھپا تھا۔ سامنے ماہر کھڑا تھا، سفید انجینئر، ہیلمٹ پہنے ہوئے، مسکرا کے خوددار کے ذریعے زمین پر ضرب لگا رہا تھا۔ گراؤنڈ بریکنگ تقریب میں آئے افراد نے بے اختیار تالیاں بجائیں۔ مبارک سلامت کی آوازیں گونجیں۔ تالیاں بجانے والوں میں زہرا بھی تھی۔ اور خوف ایک ایسا ہمہ ہے جو بار بار جلتا ہے لیکن ہر دفعہ اپنی راکھ سے اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ معید، زیاد اور ماہی بفے ٹیبل سے کھانا ڈالنے گئے تھے جب مالا نے معید کے قریب جھک کے پوچھا، تم نے زیاد کے آنے کے بارے میں ماہر کو بتایا تھا؟ نہیں، میں کیوں بتاؤں گا؟ وہ حیران ہوا تھا۔ خاموش ہوگی۔ یہ یہیں ختم نہیں ہوگا۔ یہ اس کا آخری جھوٹ نہیں ہوگا، نہ یہ آخری دفعہ ہوگا جب آپ اس کا سچ جاننے کی کوشش کریں گی، لیکن انجام ہر دفعہ یہی ہوگا۔ آپ نے چینج نہیں کیا۔ ہم واک پہ جا رہے تھے۔ وہ باتھ روم سے نکلی تو اسے کھڑکی کے ساتھ صوفے پر بیٹھے لیپ ٹاپ پہ مصروف دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ زیاد نے چہرہ اٹھا کے پیچارگی سے اسے دیکھا۔ سوری، میں آج شام لکھنا چاہتا ہوں، بہت مشکل سے ذہن بن رہا ہے۔ تم خود چلی جاؤ یا ماہی کو ساتھ لے جاؤ۔ واپس اسکرین کی طرف متوجہ ہو کے اس کا چہرہ بجھ گیا۔ اب وہ جھکے کندھوں اور اداس چہرے کے ساتھ باہر اسٹریٹ میں جا رہی تھی۔ ہر شے بے رونق تھی۔ میں سمجھا تھا آپ مختلف ہیں، زیادہ بہادر، کم عقل مند، لیکن آپ کے خوف بھی دوسری لڑکیوں جیسے ہیں۔ وہ زہرا کو دیکھ کر کہہ رہے تھے، آپ اکیلے رہ جانے سے خوفزدہ ہیں۔ کیا میں غلط انتخاب کر رہی ہوں؟ وہ سمت کے سرخ کارڈ کے ساتھ بیٹھی فون کان سے لگائی اداسی سے پوچھ رہی تھی۔ زندگی میں ہر انتخاب غلط یا درست نہیں ہوتا ہے، لیکن نتیجہ ہر انتخاب کا ہوتا ہے۔ سزا یا جزا، اس کے نتیجے کے ساتھ آپ کو تمام عمر رہنا ہوگا۔ آپ کو جب بھی سبرینا کی فائل چاہیے ہوگی میں ایک فون کال کے فاصلے پر ہوں گا۔ استنبول جیسا خوبصورت شہر بھی آپ نے انجوائے نہیں کیا؟ رامین اب کچن کاؤنٹر کے سامنے کھڑی برتن سمیٹتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ کیسے کرتی؟ سوائے ایک آئس کریم دلانے کے زیاد کہیں بھی میرے ساتھ باہر نہیں گیا۔ مجھے ٹریول کرنے کا شوق ہے، اپنے قدموں پر کسی انجان شہر میں کئی میل چلنے کا، لیکن کوئی ساتھ تو ہو، اکیلے کہاں مزہ آتا ہے۔ وہ کاؤنٹر کے پیچھے رکھے اسٹول پہ بیٹھی اداسی سے کہہ رہی تھی۔ رامین نے اختلاف کے لیے لب کھولے، پھر ارادہ تبدیل کر کے کیبنٹ کھولنے لگی۔ میں چائے بنا رہی ہوں، آپ بتائیں پھر آگے کیا ہوا؟ لڑائی؟ رامین نے چونک کر اسے دیکھا۔ کس کی لڑائی؟ تمہارے خیال میں فلیش لائٹ کس چیز کی علامت ہے؟ ریسٹوران ایریا میں اس صبح بفے بریک فاسٹ زور و شور سے جاری تھا۔ انڈوں، ترکش ہیگل اور کافی کی ملی جلی مہک نے سارے کو معطر کر رکھا تھا۔ ایک طرف آملیٹ سیکشن تھا جہاں شیف تازہ آملیٹ بنا رہا تھا۔ معید اپنا ناشتہ لیے میز تک پہنچ چکا تھا جبکہ وہ دونوں آملیٹ کے انتظار میں پلیٹیں لیے شیف کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ بھی ماہی کا آملیٹ تیار کر رہا تھا۔ فلیش لائٹ؟ ماہی نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ میں نے ماں کو خواب میں دیکھا 2 دفعہ، انہوں نے مجھے فلیش لائٹ ڈھونڈنے کے لیے کہا۔ خواب میں دکھائی دینے والی چیزیں عموماً علامت ہوتی ہیں۔ ماہی سوچ میں پڑ گئی۔ اسی لمحے شیف نے اشارہ کہ اس نے جلدی سے اپنی پلیٹ آگے کی۔ فلیش لائٹ روشنی کی علامت ہے، ایسی چیز جو اندھیرے میں دیکھنے کے لیے استعمال کی جائے۔ شیف اب گیلا گیلا سا زرد آملیٹ ان کی پلیٹ میں ڈیر رہا تھا۔ ترک اس کو سادہ آملیٹ کہتے تھے۔ مشروم چیز آملیٹ اپنا آرڈر نوٹ کروا کے اس نے تعجب سے ماہی کو دیکھا۔ ماں کو روشنی کیوں چاہیے؟ شاید تمہیں چاہیے۔ وہ گمسم سی آملیٹ بار میں بنے مختلف کھانے دیکھے گی۔ وہاں ہر رنگ کی شے موجود تھی، کئی سبزیاں، پنیر، مشروم۔ اسے روشنی کیوں چاہیے تھی؟ مجھے خوشی ہے کہ تم آئی ہو ماہی۔ وہ تینوں واپس اپنی میز پر بیٹھے تھے جب معین نے نرمی سے بات کا آغاز کیا۔ ساتھ رکھے اسٹولر میں حورین سو رہی تھی۔ ماہی مسکرا دی، پھر ایک تنقیدی نظر معید کی پلیٹ پر ڈالی جو آملیٹ، سلامی، ساچیز اور اس طرح کے پنیر سے بھری ہوئی تھی۔ کل نکاح ہے تمہارا، تمہیں ڈائٹنگ پہ ہونا چاہیے۔ میں تھک چکا ہوں تیاری کرتے کرتے۔ کافی لمبے عرصے سے تیاری جاری تھی غالباً۔ ماہی کی نظروں میں خفگی بھری۔ معید نے سر جھکائی، چھری کانٹے سے آملیٹ توڑتے ہوئے میز کا اندر چلا دیا۔ وہ اتنا تھکا ہوا تھا کہ تردید بھی نہیں کر پایا تھا۔ میں نے انسٹا پر اس مینیو کو دیکھا ہے جو تم نے سلیکٹ کیا ہے معید۔
माला ने उसे पास रहने का इशारा किया, लेकिन वो माही थी। इतने पैसे कहाँ से आए इस इमरजेंसी निकाह के लिए? बाग से और कहाँ से? मोहित का मूड अब ख़राब हो रहा था। ख्वामखा की फजूल खर्ची। माही मुंह बना के प्लेट पर झुकी, अलबत्ता कशमाला चौंकी। हाथ रोक के उसे देखा। बाग के ठेके से वो तो चंद हज़ार से ज़्यादा का नहीं होता। एक सुरबत्ती ज़हन में जलने बजने लगी। मोहित ने पानी का घूंट भरा, फिर चेहरा उठा के उसे देखा। मैंने बाग बेच दिया है। मोहित वो दोनों एक साथ चीखी। तुमने शादी के लिए बाग बेच दिया? इस फजूल खर्ची की क्या ज़रूरत थी? माही को यकीन नहीं आ रहा था। फजूल खर्ची का मसला नहीं है माही। माला एकदम घुराई, इतनी ज़ोर से कि माही भी चुप हो गई। इस बाग में मेरा और माही का भी हिस्सा था। यार मुझे पैसे चाहिए थे, मैं कहाँ से पूरा करता? वो जैसे उकता गई। जहाँ से भी करते, मगर मेरी और माही की हिस्से की ज़मीन ना बेचते। हमने तुम्हें पावर ऑफ अटॉर्नी इसलिए दिया था कि हम पाकिस्तान में नहीं थे। इस बाग में तुम्हारी बहनों का शरई हक था। उसने ज़ोर से मुट्ठी खींचकर मेज़ पर रखी। एक कांटा उछल के नीचे जा गिरा। बस कर दो यार, मोहित ने गुस्से से प्लेट पर की। माँ ने तुम लोगों की शादियों पे इतना गोल्ड जहेज़ भी दिया था। माला की शादी का अमाउंट भी उन्होंने अलग से मुख्तस किया था। जहेज़ अलग चीज़ होती है मोहित। जैसे हम जहेज़ दिया, वैसे ही तुम्हारी फॉरेन ट्रिप से पढ़ाई पर भी बहुत खर्च किए माँ ने। जहेज़ देने से जायदाद का हिस्सा ख़त्म नहीं हो जाता। तुमसे आधा सही, लेकिन वो हमारा हिस्सा था। यार वो इतना महंगा बाग नहीं था, छोटा और सस्ता सा था। मैं तुम्हारा भाई हूँ, मुझे पैसे चाहिए थे। तुम्हें अंदाज़ा भी है कि तुमने क्या किया है? वो दबा दबा से चला। इर्द गिर्द लोग मुड़ के इन्हें देखने लगे। मैंने ज़हीर के साथ पार्टनरशिप नहीं की क्योंकि मैं माँ से पैसे नहीं लेना चाहती थी, क्योंकि माँ के पास जो भी था उसमें तुम दोनों का भी हक था, और इसीलिए ज़हीर ने मुझे 1 मिनट में आउट कर दिया। मैं अपनी लग्जरीज तक अपनी सेविंग से करती हूँ मोहित। तुम्हारी शादी का ये स्टूपिड रेप भी। उसने नैपकिन उठा के परे फेंका। इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख तमतमा रहा था। माला को गुस्सा कम ही आता था। अब आया तो माही तक चुप हो गई। मुझे लगा तुम दोनों को वो नहीं चाहिए होगा। तुम दोनों के हस्बैंड अच्छा खासा कमाते हैं। फिर वही बात, मेरा मसला ये नहीं है कि वो बाग सस्ता था या तुमने फजूल खर्ची की। बात हक की है। तुमने एक दफ़ा भी हमसे नहीं पूछा। तुम लोगों से बात करना ही फजूल है। तुम लोग दरअसल मेरी खुशी में खुशी नहीं हो। माँ होती तो वो गुस्से से कुर्सी तो खेल के उठा। माँ के नाम पर ब्लैकमेल ना करो। माँ होती तो मैं देखती कैसे तुम इन प्लास्टिक की गुड़िया की उंगली के साथ बंधे हो। माही चमक के बोली। मोहित बकता चिकता बाहर निकल गया। माही ने एक नज़र स्ट्रॉलर में सोती हो रैन हूर को देखा, जिसका शुक्र अभी तक नहीं जागी थी। फिर माथे को छुआ। इसने सिर्फ शादी के लिए फजूल खर्ची। फिर तुम फजूल खर्ची की बात लेके बैठ के वो उस पर गुस्सा है। वो करे फजूल खर्ची शौक से करे, लेकिन अपने पैसे से करे। वो यूँ हमारा हक नहीं बेच सकता। बहनों का जायदाद में हक होता है जो जहेज देने से सब नहीं हो जाता। जहेज गिफ्ट होता है। जैसे बेटी को दिया जाता है, वैसे ही बेटों के नखरे सारी ज़िंदगी उठाए जाते हैं। वो गिफ्ट्स होते हैं, हक नहीं। गिफ्ट दें या ना दें उसकी पूछ नहीं है। हक की बात हक की है। मोइन ने हमारा हक मारा है। उसने गिलास उठाया और एक ही घूंट में सारा पानी घटाघट पी गई। चेहरा अभी तक सुर्ख था। मैं तो आना ही नहीं चाहती थी, तुमने मुझे इमोशनल कर दिया। माही को बिलाहर मौका मिल गया। उसने जवाब नहीं दिया। वो अगला गिलास पीने लगी। उसे सांस लेने थे, उसे खुद को पुरसुकून करना था, लेकिन किन अँखियों से उसे दिखाई दिया हाल के दाखिली हिस्से से कोई चला आ रहा था। वो उसको बिना देखे भी पहचानती थी। मानूस कदमों की चाप, मानूस परफ्यूम, मानूस आवाज़। ओफ अभी नहीं, आज सुबह ने। वो इनकी मेज़ के करीब रुका। हेलो 150। माही ने बेख्तियार उठ खड़ी हुई। माहिर। यास्मीन के ऑफिस की खिड़की के बाहर बरसती बारिश सब रुक चुकी थी। शीशे हनूज गीले थे। वो थ्रो को शाल की तरह लपेटे इसी तरह कोच पे बैठा था। सामने अनछुआ सैंडविच रखा था। तुम इससे मिलने क्यों गए? वो कुर्सी पे बैठी, नोटबुक उठने पर रखे, अपना सैंडविच दांतों से गुजरे। कहा ना, मुझे माँ बीना ने बुलाया था। हमारी मुलाकात एक अरसे से पेंडिंग थी, लेकिन मैं वहाँ पहुँचा तो उसे गहरी सांस ली। यूँ लगता था दोनों की किसी बात पे लड़ाई हुई थी। वो गुस्से में थी और मैंने उसे गुस्से में बहुत कम देखा था। उससे रुक कर तेजी की, बल्कि जब भी देखा था मुझ पर ही गुस्सा होते देखा है। वो होटल की लॉबी से गुजरकर एक ब्रेकफास्ट रूम तक आई था कि वो दोनों सामने नजर आए। एक मेज़ पर आमने सामने बैठी दोनों लड़कियों के चेहरे गुलाबी पड़ रहे थे। तीसरी कुर्सी पीछे धकेली गई थी, जैसे अभी अभी कोई उठ के गया हो। माला गर्दन पीछे फेंके पानी का गिलास होंठों से लगाई हुई थी। जब तक उसने गिलास नीचे किया वो करीब पहुंच चुका था। हेलो 150। मुस्कुरा के उसने सिर्फ उसे मुखातब किया जिससे वो मिलने आया था। कि अखियों से वो माला को चौंकते फिर नापसंदीदी से गहरी सांस भरते देख सकता था। माहिर पे माही संभल के बददिक्कत मुस्कुरा के उठी। आप एन मुकर्ररा वक्त पर पहुंचे हैं। हालांकि इस शहर के लोग वक्त के पाबंद नहीं है। शुक्र है मैं इस शहर का नहीं हूँ। वो मुस्कुराए, फिर माही की प्लेट को देखा। तुम नाश्ता शुरू कर चुकी? मेरा ख्याल था हम नशा ताशी में कहीं इससे बहुत बेहतर नाश्ता कर सकते हैं। और अभी उठ जाएगी और तंग करेगी, सो हमें यहीं रहना होगा। माही ने भी बस इस स्टॉलर में सोई बच्चे को देखा। वो देख सकता था कि खफा चेहरे वाली लड़की उठ खड़ी हुई थी। अब बैग उठाते हुए उसने स्पार्ट अंदाज में इतला दी, मैं बाहर जा रही हूँ, और उसको देखे बिना सास से गुजर के निकल गई। ज़बरदस्ती का फैमिली फ्रेंड हूँ हाँ। वो ज़ेरे लबड़ बढ़ाते हुए गुजरी थी। माही ने चेहरा उठा के सामने शीशे की दीवार में उसका अक्स दिख रहा था। वो बाहर जा रही थी। चेहरा अनुज गुस्से से गुलाबी हो रहा था और माथे पर बलते कश्माला मपिन को उसने गुस्से में बहुत कम देखा था। वो मोहित की कुर्सी पे बैठा और टांग पर टांग जमा ली। उंगली से बेटे को इशारा किया, तुर्किश कावा।
फिर बगौर माही को देखा। वो सोचती नज़रों से माला को जाते हुए देख रही। तुम दोनों की लड़ाई हुई है क्या? नहीं, हम फ्लैश लाइट को डिस्कस कर रहे थे। वो जल के बोली, फ्लैश लाइट जी, फ्लैश लाइट। आपके ख्याल में फ्लैश लाइट किस चीज़ की नामत होती है? माहिर फ्रीनेल आलमी से शान उचकाए। मसनूई रोशनी तब जलाई जाती है जब सारी रोशनियाँ ख़त्म हो जाएं। और आपने माला को हेलो तक नहीं बोला, क्यों? उसे बैक वक्त जैसे सब पर गुस्सा आ रहा था। रोज़ बोलता हूँ, कल हम बीरबल की बेकरी पर मिले थे, परसों मेरे ऑफिस में, और ये सुन के मुझे लगा था कि आप दोनों के मसले ख़त्म हो गए हैं, लेकिन फिर वही ऑकवर्डनेस। माही जैसे उकता गई। मैं सिर्फ वो खंकारा जैसे अल्फाज तलाशी उसको अवॉइड करता हूँ। अवॉइड माही की स्किन करती नजर जैसे उसके अंदर उतरी थी। माहिर हल्का सा मुस्कुराया। उसके गाल पर जख्म का निशान था जो अब मुस्तकिल हो चुका था। इसका शोहर इस शहर में, मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से इन दोनों के दरमियान कोई मसला हो। मेरा शोहर इस शहर में नहीं है, मगर आपकी वजह से हम दोनों के दरमियान कभी मसला नहीं होगा, क्योंकि उसको मुझ पे एतबार है। आप ये कहना चाह रहे हैं कि ज़ियाद को माला पे एतबार नहीं है, यानी आप अभी तक ज़ियाद को नापसंद करते हैं? माइफी ने दोनों हाथ उठा दिए। वल्लाह ज़ियाद के बारे में मेरी राय बदल चुकी है। उसका अंदाज उलझा देने वाला था, लेकिन खैर। माही ने सर झटका। छोड़ें, हम भी क्या बातें लेकर बैठ गए। मैं तो आज तक आपका ठीक से शुक्रिया भी नहीं अदा कर सकी। फ़ोन पे कई दफ़ा कर चुकी हूँ। इन फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं है। लड़की मुस्कुराया। वेटर अब उसके काफ़ी का नन्हा सा कप सामने रख रहा था। आखिरी दफ़ा जब हम मिले उस रोज़, जब मेरा सुर्ख वॉलेट खोया था, तब आप मुख्तलिफ थे। मैं खौफज़दा था, अब नहीं हूँ। मैंने खौफ को पीछे छोड़ दिया, और तुमने? उसने भाप उड़ाता कप उठाया। भाप के पीछे माही का छोटे बालों वाला चेहरा धुंधला सा गया। मेरे खौफ अब भी वही है। माही स्ट्रोलर को देख रही थी। माहिर की निगाहों ने उसका ताक़ब किया। इसका ख्याल रखना बीना, मैं हलाल का नहीं रख सका। कोई दास सा नगमा जैसे फ़ज़ा में घुल गया। माही ने सर हिला दी। फिर याद आया, आप मुझसे मिलना चाहते थे, लेकिन फिर हम इतने महीनों से नहीं मिल सके। आपने कहा था कि आप मिलकर कुछ पूछना चाहते हैं। मुझे किसी ने कहा था कि तुम जानती हो कुछ। माहिर ने प्याली नीचे रहती। किसने? उसने बहुत दफ़ा का पूछा सवाल दोहराया। एक बूढ़े दोस्त ने। वो मुबहिम सा मुस्कुराया। लेकिन मैं आपको फ़ोन पे बता चुकी हूँ कि मैं सरकार नामे किसी आदमी को नहीं जानती, न मैंने ज़िंदगी में कोई ऐसा जादूगर देखा है। क्या आपको यकीन है कि आपके बूढ़े दोस्त ने आपसे पूरा सच बोला था? मुझे यकीन है। उसका लहजा किसी किस्म के शक से पाक था। माही ने उलझ के उसे देखा। सूट और वेस्ट में मलबूस, टांग पर टांग जमाए बैठा हुआ पुरएतमाद सा आदमी अंगूठे और उंगली से प्याली पकड़े बहुत गौर से उसे देख रहा था, जैसे कुछ पढ़ने की कोशिश कर। तुमने एयरपोर्ट पर बताया था कि तुम किसी सफ़र पर जा रही थी। रास्ते में तुम्हें कोई मिला, कोई साया, कोई जादूगर। उसने तुम पे फूंक मारी। और याद है? माही ने जल्दी से बात कर ली। इस तकलीफ तक किसी को मज़ीद लंबा नहीं करना चाहिए। शायद वो वही सफ़र था जिसमें हम मिले थे, क्योंकि कनाडा पहुंचने के कुछ दिन बाद मेरा मिसकैरेज हो गया था। क्या मुझसे मिलने से पहले या बाद में तुम किसी ऐसे इंसान से मिली जो शहर के कामों में मुलव्वस हो सकता था? नहीं, वो पूरे वसूख से कह रही थी। मैं किसी कृपी किस्म के बूढ़े आदमी से नहीं मिली जो सर पर नारंगी रुमाल बांधता हो। कभी कभी मुझे लगता है कि जैसे वो जानता है कि तुम कुछ जानती हो, इसलिए वो तुम्हें और मुझे मिलने नहीं देना चाहता। तुमसे मिलने लाहौर आ रहा था, लेकिन फिर मेरा एक्सीडेंट हो गया। बाद में मैं जब आया तो मैंने लाल की लाश दिखाई कि मैं तुमसे मिले बगैर चला गया। लेकिन मैं कुछ नहीं जानती। आप बताएं, आप क्या जानते हैं इसके बारे में? उसने सीने पर बांसुरी लपेट लिए पीछे होकर बैठ गई, जैसे मुसलसल माहिर फिर के कटहरे में खड़े होकर तंग आ गई हूँ। मैंने इसको एक दफ़ा देखा था ख्वाब में। वो बूढ़ा है, उसके लंबे सफ़ेद बाल हैं, दुबला पतला सांवला रंग, नकूश हल्के हल्के से याद है। सर पर नारंगी रुमाल बांधता है। और उसने याद किया, हाँ, उसके बाजू पर हूर ने एकदम ज़ोर से रोना शुरू किया, इतनी ज़ोर से जैसे कुछ काट गया। माही करण खा के उठी और परेशानी से उसे स्ट्रॉलर से निकाला। वो ज़ोर ज़ोर से रोई जा रही थी। कसम से कभी कभी तो दिल चाहता है कि इसको वापस करूँगा। बेबसी से अब उसे कंधे से लगाए चुप करवाई थी। माहिर को भूल गया कि वो क्या कह रहा था। शायद कोई छोटी तफसील बता रहा था, लेकिन खैर छोटी तफसीलात अहम नहीं थी। मैं वाकई ऐसे किसी आदमी को नहीं जानती ममार बे। अगर कुछ याद आया तो ज़रूर बताऊंगी। हूर के रोने ने उसकी तवज्जो बांट ली थी। माहिर मुस्कुरा के उठ खड़ा हुआ और कलाई पर बंधी घड़ी देखी, जिस पर एक मैसेज मिसूला था, मुझे भी कहीं पहुंचना है, आप रात डिनर पर आएंगे? हूर अभी तक रोई जाती थी और माही को ऊंचा बोलना पड़ा था। वो आज फैमिली डिनर से याद आई। मोहित को इस मुल्क के लोगों का कल्चर बहुत पसंद आ गया। गालिबन वो माही का सवाल नज़रअंदाज कर गया था। उसे देर हो रही थी, उसे कहीं पहुंचना था।